तबरेज ने आंखें दिखाई थी। मैं अपने रास्ते पर ही थी। आप अपनी वाइफ को देखने की जल्दबाजी में मुझसे टकराए हैं। नरमीन नाक फुलाकर बरहमी से गोया हुई और पैर पटकती दाईं जानिब चलती, जबकि उसकी गैर इरादतन कही बात बहुत जल्द सच का रूप धारने वाली थी, जिससे दोनों फ्रीकैन अनजान अपने अपने रास्ते पर चल रहे थे। पर बहुत जल्द किस्मत की सितम जरीफी ये रास्ता एक करने वाली थी, जिसमें वो दोनों ना चाहते हुए भी चलने पर मजबूर होने वाले थे। तबरेज अपनी छोटी सी कजन प्लस साली को जाता देखकर सर झटककर अंदर बढ़ा, जिसने 2 घंटों में उसका खून जला डाला था कि वो खुद को अंगारों पर लौटता महसूस कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम चचा, तबरेज की भारी आवाज गूंजी कि वो जो बैठे बातें कर रहे थे उसकी आवाज पर शाइस्ता उछल पड़ी, जबकि बाकी सब नॉर्मल थे। वालेकुम अस्सलाम, सबने यक जुबान जवाब दिया सिवाय शाइस्ता के। वो हलक तर्क करती उसको देख रही थी, जो स्पॉट तासुरात लिए इस्तेकाक भरी नजरों से उसे ही घूर रहा था। शाइस्ता को तबरेज की आंखों में छलकते तकाजों की लपक वाज़ेह दिख रही थी कि उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई। उसने बेसाख्ता निगाहों का जाविया बदला। आओ बेटा बैठो, अयूब खान खुश दिली से गोया हुए। माजरत ख्वाह हूँ चचा, फिलहाल मैं शाइस्ता को लेने आया हूँ। बैठूंगा नहीं, तबरेज दोनों हाथ पुश पर बांधे गंभीर आवाज में बोला। शाइस्ता के चेहरे पर सरासीमगी सी फैल गई, जबकि पलवशा ने मुस्कुराहट दबाई। तबरेज, आज शाइस्ता को रह लेने दो, बी जान ने बेटे की सूरत देखकर एहसास करते कहा। बी जान, अगर ये इधर रही तो मेरा क्या होगा? तबरेज ने भारी लहजे में जूम आईनी बात की कि शाइस्ता सबके सामने उसकी यूं बेवाकी पर सुर्ख अनार की मानिंद होती सर झुका गई, जबकि बाकी तीनों नफूस उसकी बात पर सिर पटा कर रह गए। तबरेज पुरशौक निगाहों से अपनी बीवी के चेहरे की सुर्खी देख रहा था। ले जाओ बेटा, जबी बीजान खाइफ से होती बोली। मोरे नहीं, शाइस्ता ने नफी में गर्दन हिलाई। जाओ बेटा, शोहर लेने आया है, साथ जाओ। अयूब खान ने भी अपनी बेगम की साइड ली। आप मुझे निकाल नहीं सकते, ये मेरा भी घर है। शाइस्ता फट पड़ी। हमने कब कहा आपका घर नहीं है? आप जब चाहे आओ रहो। अयूब खान मसलहत के तहत गोया हुए। रहने तो नहीं दे रहे ना आप? वो नहीं, मैं नहीं रहने दे रहा, ना दूंगा। मेरा 1 मिनट गुजारा नहीं, इतना बहुत है कि और वजूहात बताऊं तो चलोगी? तबरेज बिना किसी लिहाज किए खुले आम बोला कि शाइस्ता फकत घूर कर रह गई। जाओ, इससे पहले तुम्हारा मियाँ मजीद राज अफशानियां कर दे। पलवशा उसके कान में घुसी सरगोशी में बोली। आपको क्या मसला है आखिर? शाइस्ता लफ्ज चबाकर गोया हुई। वो उसकी शिद्दत पसंदी, उसकी कुर्बत मोहब्बतों के समंदर से घबराया जाया करती थी। उसका हर अमल ऐसी शिद्दत समोई होता कि शाइस्ता को दुनिया भुला देता था। वो अपनी कुर्बतें मोहब्बतें निछावर करके उसे बुखलाने पर मजबूर कर देता था, और कभी कभी तो वो उसकी अमल की वारफ्तगी से घबराती यूं ही खुद को छुपाने की कोशिश में कोनों खुदरों में छुपती फिरती थी। तुम्हारी कुर्बत का नशा है मेरा मसला तुम हो। अब चलोगी? वो कुछ और कहने वाला था कि बड़ों को देखकर दिल की बात दिल में दबा गया। तबरेज ने तनबीह नजरों से घूरा और आंखों ही आंखों में उसे इशारा किया। मैं ज़बी लाला के आते ही आ जाऊंगी। शाइस्ता लब भींचे बोली। आज वो जिद लगाए खड़ी थी कि मैं के रहना था, पर वो भी तबरेज था, उसका दीवाना। उसकी परछाई कहाँ उसे खुद से चंद कदमों के फासले पर भी रहने की इजाजत दे सकता था। उसे शाइस्ता चाहिए थी, आस पास, बहुत निहायत नजदीक, इतना कि वो हर पल हर लम्हा उसे महसूस कर सके। नहीं, हम फिर आ जाएंगे, अभी चलो तुम, तबरेज ने हतमी लहजे में कहा। हाँ बच्चे जाओ, अब फिर आ जाना, बी जान ने पिचकारा था। तभी शाइस्ता ने पलवशा को देखा। जाओ जाओ, मजीद मत तड़पाओ, इससे पहले कि वो तुम्हें सबके सामने उठा कर ले जाए। पलवशा ने कहा कि शाइस्ता ने तबरेज की तरफ देखा, जो खुश्क नजरों से उसे ही देख रहा था। तभी वो नाक चढ़ाती उसे जबरदस्त खुरी से नवाज कर उसकी जानी पड़ी। एक दिन मैं रहूंगी, आप देखना। शाइस्ता उसके पास पहुंची, दबी आवाज में गुर्राई। और मेरे होते वो दिन कभी नहीं आएगा। तबरेज उसकी कलाई थामे उसी अंदाज में बोला और कदम बाहर की जानिब बढ़ाए, जबकि बाकी सब मुस्कुराती नजरों से उनको देख रहे थे कि बेसाख्ता सबने उनकी खुशियों की दुआ की, जो एक साथ हसीन मुकम्मल लग रहे थे। जार, आपने अच्छा नहीं किया। कमरे में आते ही शाइस्ता चीख पड़ी। तो तुमने कौन सा अच्छा किया जार की जान? तबरेज मुस्कुराता सोफे की पुश से टेक लगाए उसे देख रहा था। दिल फरेब मुस्कुराहट लबों पर सजाए बोला। तभी वो तपी तपी सी उसके दिल में उतर रही थी। क्या किया है मैंने? शाइस्ता तड़क उठी और बेड पर पड़ा कुशन उस पर फेंका, जिसे बर वक्त वो कैद कर गया, अजियत में मुब्तला किया है। इन चंद घंटों में मेरे कमरे में कब से तुम्हारी राह तक रहा हूँ, और तुम हो के मैके जाकर बैठी, शोहर की फिक्र ही नहीं। तबरेज कफ लिंक्स निकाल कर टेबल पर रखता, कफ कोनियों तक फोल्ड करता गंभीर आवाज में बोला। और कितनी करूं शोहर की फिक्र, मैं हलकान हो गई हूं मैं। अब क्या एक दिन वहां रह नहीं सकती मैं? हरगिज नहीं। मेरी गैर मौजूदगी में चक्कर काट लेती हो, यही बहुत है, पर मेरी मौजूदगी में तुम कहीं भी नहीं जा सकती। जार, ये नाइंसाफी है। सारा दिन आप मुझे कैमरे के सामने बिठाए रखते और घर आते ही, वो रवानी से बोलकर लब दांतों तले दबा गई, और घर आते ही तुम गायब होती हो। एक धमकियां देकर तुम्हें बुलवाना पड़ता है,
वो उसका जुमला अपने अंदाज में मुकम्मल कर गया। अब शराफत से इधर आओ, 2 दिन से तुम्हें बख्शिश दी हुई है, आज मेरा ऐसा कोई मूड नहीं है। तबरेज वाले हाना नजरों से उसे देखता तहक्कुम भरे लहजे में बोला, मैं आपकी बात क्यों मानूं? वो अपनी धड़कनों के रक्स पर बज़ाहिर इत्मीनान से गोया हुई। अच्छी बीवियां शौहर की बात मानती हैं, उसकी हर बात हुक्म तसव्वुर करती हैं, इसलिए मैं जबरदस्ती नहीं चाहता। मुझे मजबूर मत करो शान, और अच्छी बीवियों की तरह मेरी बात मानकर मेरे पास आओ। तबरेज भारी सर्द आवाज में बोला, मैं अच्छी बीवी हूँ, पर अब नहीं आ रही आपके पास। वो भुन्ना ही तो उठी थी उसके तहक्कुम भरे अंदाज से, तभी तल्ख अंदाज में कहती। तबरेज को घूरती वो ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ी। शान, पास आओ। तबरेज की बोझल सरगोशीनुमा आवाज ने उसके कदमों को थमने पर मजबूर किया था कि वो जरा सा रुख मोड़कर उसको देख रही थी। उसकी आंखों में सुर्खी दर आई थी। तबरेज का चेहरा स्पॉट था। वो सोफे पर शहाना अंदाज में बराजमान उसे ही घूर रहा था। शाइस्ता को अंदाजा लगाना मुश्किल था कि ये सुर्खी गोया उसके हुक्म पर इनकार की वजह थी या जज्बात की शिद्दत की वजह से थी। तभी उसकी आंखों में छलकते तकाज़ों के शोरीदा जज्बात पर वो अपने दिल की धड़कनों को एतदाल पर लाती उसकी जानिब बढ़ी। उसकी चाल में लड़खड़ाहट वाज़ेह थी कि तबरेज के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट छप दिखलाकर गायब हुई थी। शाइस्ता की जान जा रही थी। तबरेज का रिएक्शन उसकी समझ से बालातर था। वो उसे मना करता था जाने से, फिर खुद भी पहुंच जाता था, पर अब उसके चेहरे पर चट्टानों की सी सख्ती देखकर वो हैरान कुन थी। शाइस्ता छोटे छोटे कदम उठाती उसके पास चंद कदमों की दूरी पर आन खड़ी हुई। मुझे ये दूरी भी तुम्हारे हमारे बीच गवारा नहीं खाना। तबरेज की आंच के सी लपक समोए दिल वारिस्तगी में चूर पर खासी रोब और दबदबे वाली बहुत कुछ बराबर कराती गंभीर आवाज गूंजी कि शाइस्ता की हथेलियों में पसीना फूट आया था। ये बंदा हर तरीके से उसकी जान निकालने के डर पर रहता था। शादी हो जाने और एक हो जाने के बाद भी तबरेज शाइस्ता को झुंझला कर रख देता था कि हर बार उसे नए एहसास से आश्कार करवाता था कि वो हमेशा तबरेज की मौजूदगी में छुई मुई सी बन जाती थी। उसकी शिद्दतों, मायने खेज सरगोशियों और शौक निगाहों से घबरा जाया करती थी। शाइस्ता ने चोर निगाहों से उसे देखना चाहा, जो हाथ सोफे की पुश पर फैलाए दिल जमई से उसे ही देख रहा था, गोया उसके करीब आने के इंतजार की घड़ियां खत्म होने के लिए बेचैन था। वो लब खींचकर 2 कदम मजीद करीब हुई। अब उनके दरमियान 4 कदम की दूरी बरकरार थी। और पास। तबरेज ने दाएं हाथ की 2 उंगलियों से इशारा करके मजीद पास आने का हुक्म दिया, जबकि शाइस्ता शदीद गुस्से से भरी खड़ी थी। झटके से सर उठाया। वो तबरेज को कुछ कहने वाली थी, पर उसकी आंखों में देखते वो बेबस सी हुई थी। एक अलग ही जुनून था तबरेज की आंखों में कि वो लब सख्ती से पेवस्त किए 2 कदम और बढ़ी थी। तुम मेरा वक्त बर्बाद करने की कोशिश में हो, जो मैं करने नहीं दूंगा, बल्कि जो किया है उसका हिसाब भी सूद समेत चुकता करूंगा। तबरेज सर्द आवाज में बोलकर उसे सख्त निगाहों से घूर रहा था और बगैर कुछ समझने का मौका दिए वो शाइस्ता को अपनी जानिब खींचकर उसे खुद पर गिरा चुका था। जार उसकी अचानक अफ्तार पर वो दबी दबी आवाज में चिल्लाई और उस पर से उठना चाहा, पर तबरेज उसकी पुश पर हाथ का दबाव बढ़ाए उसे अपने सीने के साथ लगा चुका था कि शाइस्ता के होंठ तबरेज की गर्दन से टच हो रहे थे। हड़बड़ाकर उसने रुख तिरछा किया। तबरेज सर्द निगाहों से अपने सीने से लगी अपनी मताई जान को देख रहा था, जो आज फड़फड़ा रही थी। आखिर क्यों नहीं समझती तुम कि मैं एक पल भी दूरी का रवादार नहीं? तबरेज की सख्त आवाज उसके कानों में पड़ी, साथ ही उसके बालों को मुट्ठी में दबोचा था। आप क्यों नहीं समझते? शाइस्ता की भी मध्यम आवाज गूंजी। वो उसकी धड़कनों को वाजे महसूस करती, अपनी धड़कनों के साथ उनको गिन रही थी, जो बराबर चलती दोनों के दिलों के एक ही लय पर रक्स कर रही थी। मैं नहीं समझना चाहता। तुम मुझे मेरी मौजूदगी में इस कमरे में चाहिए हो। तुम्हारी ये चंद कदम की दूरी भी मेरे लिए किसी अजाब से कम नहीं, और तुम हो के हर हफ्ते वहां जाने का सोचकर कमरे से गायब हो जाती हो। तबरेज की गंभीर आवाज ने शाइस्ता के हवास झंझोड़ दिए थे कि वो जो उसके सीने पर सुकून से सर टिकाए हुए थी, खफकी से उसे देखा। तो आप कौन सा रह लेने देते हैं? शाइस्ता ने मुंह बसोरा। तभी तबरेज ने उसके बालों को झटका देकर उसका चेहरा अपने नजदीक किया। मैं ये बात आखिरी बार दोहरा रहा हूँ, आज के बाद तुम मेरे आने के वक्त से जाने के वक्त तक इस कमरे में ही रहोगी, और दोबारा वहां रहने का मत कहना, वरना तुम्हें इन सब से बहुत दूर ले जाऊंगा, इतना कि तुम उनसे मिलने के लिए तरस जाओगी। समझ आई मेरी बात? वो शिद्दत पसंदी की हदें तोड़ता अटल लहजे में कहता उसके शगरफी लबों पर झुक गया था कि शाइस्ता की आंखें फैली थी, जिसकी शिद्दत बढ़ती जा रही थी।
اس کا دہکتا لمس اس کی جان لینے کے در پر تھا۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے دھکیل رہی تھی جو اسے خود پر گرائے چند گھنٹے کی دوری کا حساب لیتا اسے بے حال کرتا جا رہا تھا۔ شائستہ کی سانسیں اس کی سانسوں میں الجھنے سے وہ بے حال ہوتی، اس کی قربت کے نشے میں قید ہوتی، سانسیں لینے کو تڑپ اٹھی تھی۔ جبھی تبریز نے اس کی حالت کی پیش نظر خود سے اسے جدا کرتے دیکھا، جو آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لیے روحانسی سرخ چہرے سے اس کے سامنے نظریں چکائے سانسیں کھینچ رہی تھی۔ بہت غلط کرتی ہو خود کے ساتھ، جب پتہ بھی ہوتا کہ ہونا وہی جو میں چاہوں گا تو کیوں مجھے خود سے دور بھاگنے کے پر تولتی رہتی ہو؟ وہ سرگوشی نما آواز میں بولتا اس کے ملائم رخسار کو انگوٹھے سے سہلاتا بولا اور چک کر اپنے تشنہ لبوں سے اس کی نرماہٹ محسوس کی تھی۔ زار اب جان نکال دیں گے میری، شائستہ روحانسی آواز میں وہ اپنے لبوں پر ہاتھ رکھتی بولی جہاں شدید جلن کا احساس ہو رہا تھا۔ بالکل ابھی جان نکالنے کا ہی ارادہ ہے۔ وہ کیا ہے نا کہ میں سیکنڈ کا بھی حساب لینے والا بندہ ہوں، تو اس حساب سے تمہاری جان آج خطرے میں ہے۔ تبریز اس کے چہرے کو محبت پاش نظروں سے دیکھ کر سنجیدہ آواز میں بولا، اس کے بغیر سمجھنے کا وقت دیے، اس کی گردن میں چہرہ چھپائے اپنے لمب سے اسے مہکاتا شائستہ کو خود میں سمٹنے پر مجبور کر گیا۔ زار پلیز۔ اپنی گردن پر وہ اس کی داڑھی کی چبن اور سرسراتے لبوں کی حرکت پر ہول اٹھی تھی۔ خاموش رہو۔ تبریز نے اس کی گردن سے چہرہ نکالے کچھ اس انداز میں کہا کہ شائستہ نے ڈر کر آنکھیں موند لی۔ جب بھی وہ ایک بار پھر سے منمانیوں پر اترتا اسے بھاؤں میں بھرے بیڈ کی جانب بڑھا۔ شائستہ نے لب دانتوں تلے دبائے اس کی گردن میں منہ چھپا کر اس کے جذبات کو مزید بہکا دیا تھا کہ وہ ہمیشہ کی طرح مکمل اس پر اختیار جمائے۔ اس کی قربت کے نشے میں ڈوب کر اس کی ذات میں گم ہوتا چلا گیا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ نرمین کی جھجک کافی حد تک کم ہو گئی تھی۔ ان 3-4 دنوں میں حشمت اپنے میٹھے رویے، چکنی چپڑی باتوں میں معصوم نرمین کے جذبات سے کھل کر کھیل رہا تھا کہ نرمین جو دنیا جہاں کے خواب سجائے بیٹھی تھی کہ حشمت کے ارادوں سے ناواقف، وہ میٹھے سپنے بننے لگی تھی۔ ایک طرف وہ اس کی محبت میں گم ہو چکی تھی، سب کچھ بھلائے بنا کسی کو بتائے۔ بھلے ہی وہ اس کا منگیتر تھا پر اس نے کسی کو بھی نہیں بتایا تھا کہ وہ اس سے بات کرتی ہے اور حشمت نے اسے موبائل لے کر دیا ہے، وہ کالج کے باہر اس سے ملتی ہے۔ نرمین نے حشمت کے کہنے پر سب کو بے خبر رکھا ہوا تھا۔ وہ حشمت پر اندھا یقین کرنے لگی تھی۔ بچپن سے وہ خود کو حشمت کے نام کے ساتھ منسوب سنتی آ رہی تھی اور اب اس کو خود کے لیے اتنا پاگل دیکھ کر نرمین کی خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ اپنے بچپنے اور محبت کے سرور میں ڈوب کر وہ کسی کو نہ بتا کر غلطی کر گئی تھی جو اسے کافی مہنگی پڑنے والی تھی۔ نادانی میں کی گئی غلطیاں اکثر ساری عمر کا روگ بن جایا کرتی ہیں، جو چاہ کر بھی جدا نہیں ہوتی بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ ناسور بن جاتی ہیں۔ وہ ساری رات اسے بات کرتی۔ نرمین بہت خوش تھی کہ اسے حشمت جیسا ہمسفر ملنے جا رہا ہے، پر یہ تو وقت نے طے کرنا تھا۔ وہ آنے والے وقت سے بالکل انجان حشمت کے مکروہ ارادوں سے بے خبر تھی۔ کیا کر رہی ہو؟ وہ ابھی حشمت کے متعلق سوچ کر مسکرا رہی تھی کہ اس کا میسج آیا۔ نرمین نے بےتابی سے اٹھایا تو حشمت کا میسج دیکھ کر دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ کچھ نہیں، اس نے فوراً رپلائی کیا، مجھے یاد ہی کر لیا کرو ظالم لڑکی۔ حشمت نے غصے والے ایموجی کے ساتھ میسج بھیجا۔ وہی کر رہی تھی۔ نرمین بے ساختہ مسکرا اٹھی اس کی بات پر۔ صدقے میری جان کے، بہت شکریہ کہ آپ مجھے یاد کر رہی تھی۔ مجھے کل تم سے ملنا ہے، تمہیں کہیں لے کر جانا ہے۔ حشمت نے اپنے مطلب کی بات کی۔ مگر کہاں؟ نرمین نے سوال کیا۔ بس تمہیں پتہ چل جائے گا اور کل ہر حال میں ملو مجھ سے، میں انتظار کروں گا، اوکے؟ پر میں نہیں جا سکتی۔ کیوں نہیں جا سکتی؟ کوئی غیر نہیں ہوں میں۔ تمہیں کل آنا ہے تو مطلب آنا ہے، ورنہ میں کل ہی واپس چلا جاؤں گا ہمیشہ کے لیے۔ حشمت نے غصے بھرے انداز میں میسج کیا جبکہ نرمین آنکھیں پھاڑے سکرین کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی لب بھینج کر اس نے فون دور رکھ دیا اور کچھ سوچنے لگی، جبکہ دوسری جانب حشمت شیطانی مسکراہٹ لبوں پر سجائے وائن کا گلاس لبوں سے لگا گیا۔ سب لاؤنج میں بیٹھے خوش گپیوں میں مصروف تھے کہ باہر سے آتے ماہد نے اپنی چھوٹی ماما کو پکارنا شروع کیا کیونکہ وہ ماہد کو کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ چھوٹی ماما۔ ماہد لاؤنج میں آتا اپنی چھوٹی ماما کو آوازیں دینے لگا۔ لو بھائی، شائستہ آ گیا تبریز کی کاپی۔ وہ جو کچن میں کھڑی ماہد کی پسند کا کھانا بنا رہی تھی، فاطمہ بیگم کے کہنے پر مسکرائی۔ ماہد بیٹا، خانم بی نے پکارا۔ جی خانم بی، بیٹا آپ تو بخش دو اپنی چھوٹی ماما کو۔ وہ کیسے؟ ماہد نے بھویں اچکائیں۔ میں نے کیا کیا؟ ماہد نے سنجیدگی سے پوچھا اور تبریز کی جانب بڑھ گیا۔ آپ کا چاچو کافی نہیں ہماری بچی کے ہاتھ پاؤں پھلانے کے لیے کہ اب آپ بھی وقتوں میں ڈال رہے ہو؟ جبکہ ماہد نے تبریز کو دیکھا جس کے چہرے پر دل فریب مسکراہٹ تھی، جیسے اسے کوئی فرق ہی نہ پڑا ہو۔ پھر خانم بی کو دیکھا جبکہ باقی سب اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ تبھی شائستہ کچن سے باہر آئی۔ چھوٹی ماما، کیا آپ کو مجھ سے اور زار چاچو سے کوئی پرابلم ہے؟ اس غیر متوقع سوال پر شائستہ نے حیران ہوتے تیزی سے نہ میں سر ہلایا، جبکہ ماہد نے اب خانم بی کو دیکھا۔ انہیں کوئی پرابلم نہیں ہے ہم سے، آپ پریشان مت ہوں۔
ماہد نے جتا کر خانم بی کے علم میں اضافہ کر کے کچھ اس انداز سے کہا تھا کہ سب کا کہکا بے ساختہ تھا، جبکہ تبریز نے فٹافٹ اس کے گالوں پر پیار دے ڈالا۔ ویسے بھی پرابلم ہوگی بھی کیوں، اتنا پیار کرنے والا شوہر اور بیٹا ملا، تبریز نے لب دبا کر کہتے شائستہ کو چھینپنے پر مجبور کر دیا۔ چھوٹی ماما چلے میرے ساتھ، وہ شائستہ کی جانب بڑھا۔ کہاں بیٹا؟ میں اور شمس ٹرپ پر جا رہے، آپ ہماری پیکنگ میں ہیلپ کریں۔ وہ سب کو نظر انداز کرتا شائستہ کا ہاتھ تھام کر آگے بڑھ گیا۔ سب ماہد کی شائستہ کے ساتھ اٹیچمنٹ سے واقف تھے، وہیں شائستہ بھی اپنے بیٹے پر جان وارتی تھی۔ ماہد کا ہر کام وہ خود اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی کہ اب ماہد کو بھی شائستہ سے اپنے سارے کام کروانے کی عادت ہو چکی تھی۔ ایوب خان، دلاور خان اور یامین خان کسی اہم جرگہ میں گئے ہوئے تھے۔ وہ تینوں بھائی ہمیشہ سے ایک ساتھ تھے۔ جب بھی دلاور خان جرگہ میں نائب منظم کی حیثیت سے جاتے تو ساتھ اس کے دونوں بھائی بھی ہمراہ ہوتے تھے، جبکہ خانم بی جان اور شمع بیگم سب بڑی حویلی کے لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ تینوں بڑی خواتین اپنے بچوں اور خاندان کے متعلق باتیں کر رہی تھی۔ فاطمہ، شائستہ، ارم، پلوشہ اور سعدیہ یہ سب ایک جانب بیٹھی باتوں میں مگن تھی۔ نرمین کالج گئی ہوئی تھی، ارسلان خان، منان خان اسلام آباد گئے ہوئے تھے، تبریز اور زبی شکار پر جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ باقی چھوٹے بچے کھیل کود میں مصروف تھے، جبکہ صبح ہی شمس اور ماہر ٹرپ پر جا چکے تھے۔ زبی اور تبریز اپنی آدمیوں کے ساتھ شکار کے لیے جنگل کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ دونوں کا فیورٹ مشغلہ تھا، وہ ویکنڈ پر شکار کے لیے ضرور جاتے تھے۔ حشمت کالج سے چھٹی پر نرمین کو اپنے ساتھ لے فارم ہاؤس آیا تھا، جو کہ نسبتاً جنگل میں ہی واقع تھا۔ نرمین اس کے ساتھ اکیلے آنے پر کچھ گھبرائی تھی، پر حشمت کی دھمکی کی پیش نظر خاموش رہی۔ حشمت کی وقفے سے غلیظ نظریں اس کے چادر میں چھپے سراپے پر اٹھ رہی تھی۔ وہ جلد از جلد اسے محسوس کرنا چاہتا تھا، اس نے ساری پلاننگ کر رکھی تھی۔ آج اس کی فلائٹ تھی، پر اس سے پہلے وہ ایوب خان سے بدلہ لینا چاہتا تھا اور شمع بیگم کو موت کے گھاٹ اتارنا چاہتا تھا کہ جس مقصد کے لیے اس کی ماں نے اسے بھیجا تھا۔ آپ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ نرمین کی بلاخر جھنجھلاہٹ بھری آواز گونجی۔ فارم ہاؤس، حشمت نے سرسری سا جواب دیا۔ وہاں کیوں؟ کیونکہ میں تم سے باتیں کرنا چاہتا ہوں، اکیلے میں کچھ وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ وہ اصل بات کہتے کہتے رک گیا تھا۔ نہیں، آپ پلیز مجھے چھوڑ آئیں واپس، بہت دیر ہو گئی ہے۔ نرمین اس کے انداز پر حلق تر کرتی منت بھرے لہجے میں بولی۔ چھوڑ دوں گا، فکر نہ کرو، حشمت نے معنی خیزی سے کہا۔ کچھ ہی دیر میں وہ لوگ فارم ہاؤس پہنچ چکے تھے۔ نرمین کے چہرے پر ڈر واضح تھا، وہ گاڑی کے اندر ہی بیٹھی رہی جب حشمت نے دروازہ کھول کر جارحانہ انداز میں اسے کھینچا تھا کہ وہ بکھلا کر آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھ رہی تھی۔ باہر نکلو، وہ وحشت زدہ چلایا تھا کہ نرمین پھرتی سے باہر نکلی۔ اس کا انداز نرمین کو ٹھٹکنے لگا تھا۔ یہ آپ ایسے کیوں بات کر رہے ہیں؟ نرمین نے معصومیت سے کہا۔ ایک پل کو حشمت نے اس کے معصوم چہرے کو دیکھا تھا، پھر سر جھٹک کر بنا جواب دیے اندر کی جانب بڑھا۔ وہ اسے ایک بند کمرے کا دروازہ کھولے اندر لے آیا۔ آپ مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہیں؟ نرمین کمرے کو دیکھتی دھڑکتے دل سے بولی۔ ایک انجانا سا خوف محسوس ہو رہا تھا، تمہیں محسوس کرنے کے لیے، تمہاری قربت سے دل بہلانے کے لیے۔ حشمت اب اصل مدعے پر آتا نرمین کے رونگٹے کھڑے کر گیا تھا کہ وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھے گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سوچتی، کوئی بچاؤ کرتی، حشمت بدلے کی آگ میں درندہ کی طرح اس پر ٹوٹ پڑا تھا کہ اس کی آہ و بکا، واسطے، منتیں، ترلے سب کو وہ رونتا، اس کی ذات کی دھجیاں اڑاتا۔ نرمین کے وجود اس کی روح کو بری طرح مجروح کر چکا تھا کہ بدلے کی آگ میں وہ ہوس پرست اپنی کمینگی کا پرچم بلند کرتا، نرمین کو دھوکے سے بلا کر اس کی عزت پامال کر چکا تھا۔ وہ بری طرح نرمین کو ہوس کا شکار بناتا اسے دور ہوا تھا، جو نہ جانے کب سے ہوش و خرچ سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ حشمت ایک نظر اس کے ادموئے وجود پر ڈال کر خباثت سے مسکراتا دور ہوا۔ اسے اندازہ تھا کہ اب یہ ضرور نہیں بچے گی، اگر بچ گئی تو موت کو گلے لگا لے گی۔ بدلے کی آڑ میں ہوس پوری ہو چکی تھی، اصل میں یہی اس کا مقصد تھا، پر ساتھ انتقام کا لفظ لگا کر وہ بری طرح نرمین کو تباہ کر چکا تھا۔ وہ بے سد پڑی تھی، اس کے رخساروں پر آنسو ہنوز ٹھہرے تھے۔ وہ ایک نظر اسے دیکھ کر باہر نکل گیا۔ عمران، تم لوگ تیار ہو؟ اسپیکر سے حشمت کی آواز گونجی تھی۔ جی صاحب، آپ فکر نہ کریں، ہم مچان میں ہی ہیں، عمران کی آواز گونجی۔ میرے والد محترم کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، بس اس عورت کو اڑا دینا، حشمت صفاقی سے بولا۔ ٹھیک ہے صاحب جی، عمران نے تابعداری سے کہا، جبکہ حشمت نے کال بند کر کے اس بند کمرے کو دیکھا جہاں نرمین کی ذات روندی جا چکی تھی۔ تبریز اور زبی اپنے بندوقیں تھامے پھونک پھونک کر قدم رکھتے آگے بڑھ رہے تھے کہ ان کی نظریں شکار کی تلاش میں تھیں، جبکہ اپنے آدمیوں کو وہ پیچھے چھوڑ آئے تھے۔ کافی دیر وہ تلاش میں تھے۔ بھائی، ہمیں دن بدلنا پڑے گا، تبریز کی مسکراتی آواز گونجی۔ زبی زبیر کی بات کا پس منظر سمجھ چکا تھا، تبھی اس کا جنگل میں کہکا گونجا۔ کہہ تو صحیح رہے ہو، اب شکار کو پتہ چل چکا ہے کہ شکاری اسی دن آتے۔ زبی اللہ مسکراتا آگے بڑھتا بولا۔
दोनों ने बंदूकें हाथों में थाम रखी थी। तभी कुछ फासले पर तबरेज को कुछ गठड़ी नुमा सिकुड़ा सिमटा वजूद नजर आया। जबी भाई, तबरेज ने रुक कर जबी को पुकारा, जबकि नजरें उनसे कुछ दूर झाड़ियों की ओटने पड़े वजूद पर मरकूज थी। जबी ने उसके नजरों के ताकुब में देखा। दोनों तशवीशी अंदाज में दाएं बाएं देख रहे थे, पर कोई जीरूना देखा था। तभी वो दोनों एक दूसरे की जानिब देखते उस तरफ बढ़े। दोनों ने लब भींच रखे थे। थोड़े फासले पर उन्हें अंदाजा हुआ कि वो कोई लड़की है, और लम्हे में वो दोनों मामला समझ चुके थे। तबरेज ने सख्ती से मुठ्ठियां भींची थी, जबकि जबी के माथे पर बेशुमार बल पड़े थे। वो बच्चे तो ना थे कि ना समझ पाते। इस हालत में वो लड़की को वीराने में यूं उधड़ी हालत में देखकर उनका दिमाग खौल उठा था। तभी वो दोनों उसकी जानिब बढ़े, जब कुछ कदमों की दूरी पर उनकी नजर उस लड़की के चेहरे पर गई थी, और यही वो वक्त था जब जबी और तबरेज को अपने कदमों के नीचे से। दोस्तों, आज की इस एपिसोड के बारे में हमें अपनी कीमती राय से जरूर आगाह कीजिएगा, और नेक्स्ट एपिसोड को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया।